ईरान जंग जल्द खत्म हो जाएगी, अमरीकी सदर का एक बार फिर ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, जिस वक्त मैं चाहूंगा जंग खत्म हो जाएगी। ईरान में निशाना बनाने के लिए अब कुछ बाकी नहीं बचा। ईरान 47 बरस से मशरिक़ वुस्ता पर कब्जा करना चाहता था। आबनाए हुर्मस और खलीज फारस में 3 बहरी जहाज़ों पर हमले। ईरान ने आबनाए हुर्मस से गुजरने वाले जहाज़ थाईलैंड को निशाना बनाया। जहाज़ में आग लग गई। थाई बहरिया के मुताबिक जहाज़ के अमले के 20 अफराद को बचाया गया, 3 अफराद लापता हैं। BBC के मुताबिक जापान के जहाज़ पर हमले में सोराख हो गया। दुबई से 92 किलोमीटर दूर जहाज़ को निशाना बनाया गया, अमले को बचा लिया गया। आबनाए हुर्मस से 1 लीटर खाम तेल भी नहीं गुजरेगा। ईरानी फौज का अमरीकी सदर को पैगाम, कहा अमरीका मसनूई इक़दामात से तेल की कीमत कंट्रोल नहीं कर सकेगा। दुनिया $200 फी बैरल के लिए तैयार रहे। किसी भी जहाज को पहले ईरान से इजाज़त लेना होगी। CNN की कवरेज के दौरान तेहरान पर फिजाई हमले। रिपोर्टर ने अमले के साथ भागकर जान बचाई। अमरीकी इसराइली हमलों में तबाह सिविलियन इमारतें दिखाएं। ईरान पर अमरीका इसराइली हमलों का 12वां रोज। तेहरान पर इसराइली हमलों में तेजी। इसराइल का मगरबी ईरान में ड्रोन यूनिट पर हमले का दावा। ड्रोन लॉन्चिंग साइट के मुतादिद एहलकार शहीद। इसराइल ने तेहरान, इस्फहान और तब्रेज़ में कई मकामात को निशाना बनाया। तेहरान में एक बैंक की इमारत पर हमला, 1 मुलाजिम जान बहक। तेहरान की मेहराबाद हवाई अड्डे के करीब भी जोरदार धमाके हुए। ईरानी पासदाराने इनकलाब के इसराइल के खिलाफ हमलों की नई लहर। ईरान की जानिब से इसराइल पर मुतादिद मिसाइल दागे गए। इसराइल के बनगोरियान एयरपोर्ट पर मिसाइलों की बारिश, धमाकों और सायरन की आवाज़ें। पासदाराने इनकलाब के मुताबिक इसराइल के शहर तेल अबीब में फौजी मराकज़ को निशाना बनाया गया। तेल अबीब समेत इसराइल में सायरन बज उठे। इसराइल का मिसाइलों को फिजा में नाकाम बनाने का दावा। मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी। आबनाए हुर्मस की बंदिश से आलमी मईशत में भूचाल। अमरीका की आबनाए हुर्मस को खोलने की सरतोड़ कोशिशें। अमरीकी सेंटकॉम का हुर्मस में से बारूदी सुरंगें बिछाने वाली 16 ईरानी कश्तियां तबाह करने का दावा। ट्रंप की ईरान को धमकी, कहा आबनाए हुर्मस से बारूदी सुरंगें ना हटाई तो ऐसी कार्रवाई होगी जिसके नताइज ईरान ने पहले कभी नहीं देखे होंगे। ईरान ने कहा, खोखली धमकियों से डरने वाले नहीं। आबनाए हुर्मस सब के लिए खुशहाली का बायस बनेगा या जंग चाहने वालों की शिकस्त का। आबनाए हुर्मस में मालबरदार जहाज पर मिसाइल हमला, जहाज में आग लग गई। बरतानवी मैरीटाइम एजेंसी के मुताबिक मालबरदार बहरी जहाज को मिसाइल से निशाना बनाया गया। अमले की जानिब से जहाज खाली कर दिया गया और इमदाद की दरखास्त की गई। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा, ईरान का खित्ते के किसी भी मुल्क को निशाना बनाने का हरगिज़ कोई इरादा नहीं। ईरान अपने दिफा तक महदूद रहकर हालात को काबू करने की कोशिश कर रहा है। ईरान खित्ते के दीगर ममालिक के साथ अमन कायम रखना चाहता है। ईरान के मशरिक़ वुस्ता में अमरीकी तंसीबात पर हमले। सऊदी अरब का प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर दागे गए 6 मिसाइल तबाह करने का दावा। ऑयल फील्ड की तरफ उड़ने वाले 2 ड्रोन्स को भी रोक दिया गया। ईरान ने बहरीन में अमरीकी बहरिया के 5th फ्लीट के हेडक्वार्टर और इराक के शहर अरबिल पर भी हमले किए। बगदाद एयरपोर्ट के करीब अमरीकी सिफारती मकाम को 2 ड्रोन से निशाना बनाने की कोशिश। ईरान जंग के बाद पैदा होने वाले तवानाई के आलमी बहरान से निमटने का चैलेंज। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का अपने ऑयल रिजर्व जारी करने पर गौर। वॉल स्ट्रीट के मुताबिक एजेंसी 30 से 40 करोड़ बैरल खाम तेल जारी करने पर गौर कर रही है। आलमी एजेंसी ने यूक्रेन जंग के बाद 18 करोड़ बैरल तेल जारी किया था। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में कमी। ब्रेंट क्रूड की कीमत कम होकर $83 फी बैरल हो गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत $78 फी बैरल हो गई। रूसी खाम तेल की कीमत $100 फी बैरल तक पहुंच गई। पेशावर, एबटाबाद, सवात समेत खैबर पख्तूनख्वा भर के निजी स्कूल 2 माह के लिए जुमा और हफ्ता को बंद रहेंगे। प्राइवेट स्कूल्स रेगुलेटरी अथॉरिटी ने एलामिया जारी कर दिया, कहा कि फायशारी इकदाम के तहत फैसला किया। कोयटा, चमन समेत बलूचिस्तान भर में तालीमी इदारे 23 मार्च तक बंद। दफातर में हफ्ते में 4 रोज काम होगा। 1 इजाफी छुट्टी की मंजूरी।
صوبائی کابینہ کا 2 ماہ کی تنخواہ نہ لینے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ سے 800 کے لگ بھگ غیر ضروری اسامیاں تحلیل۔ آپریشن غضب للحق، سیکیورٹی فورسز کی کارروائیوں میں 641 طالبان ہلاک، 855 زخمی۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا 243 چیک پوسٹیں تباہ، 42 قبضے میں لی گئیں، 219 ٹینک، بختر بند گاڑیاں اور توپیں تباہ کر دی گئیں۔ پنجاب حکومت کا انتہا پسندی کے خلاف اقدامات تیز کرنے کا فیصلہ، نیشنل ایکشن پلان کے تحت صوبائی محکموں کو ماہانہ رپورٹ دینے کا حکم، پسماندہ اضلاع میں خصوصی ترقیاتی منصوبوں کو نیشنل ایکشن پلان سے جوڑنے کا فیصلہ، راجن پور، میاں والی، ڈیرہ غازی خان پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ نیب کی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا معطلی درخواستیں ناقابل سماعت قرار دینے کی استدعا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس جاری کر دیا، بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو جواب جمع کرانے کا حکم، نیب پروسیکیوٹر کے پیش نہ ہونے پر 1 لاکھ روپے جرمانہ عائد۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا 9 مئی ریڈیو پاکستان حملہ کیس میں نامزد، تفتیشی افسر نے انسداد دہشت گردی عدالت پشاور میں چالان پیش کیا، کہا پنجاب فورینسک لیب اور نادرا رپورٹ کی بنا پر ملزمان کو نامزد کیا گیا، پبلک پروسیکیوٹر کے خلاف کارروائی کے لیے عدالت میں درخواست جمع۔ نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے تاشقند کے گورنر کی ملاقات، پنجاب اور تاشقند کو برادر صوبہ قرار دینے پر اتفاق۔ نواز شریف نے کہا ازبکستان کے علمی ثقافتی ورثے پر فخر ہے، مریم نواز نے کہا دونوں ممالک اشتراک سے دنیا کو حیران کر سکتے ہیں۔ بلاول بھٹو سے میئر کراچی مرتضی وہاب کی ملاقات، کراچی کے ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ، شاہراہ بھٹو اور ملیر میں فلائی اوور سے متعلق منصوبے سے آگاہ کیا۔ لاہور ہائی کورٹ اور پنجاب کی ضلعی عدالتیں ہفتے میں 4 دن کام کریں گی، جمعہ اور ہفتے کو ارجنٹ کیسز دائر کرنے کے لیے 10% عملہ کام کرے گا۔ ضلعی عدالتوں میں جمعہ اور ہفتے کو صرف ہنگامی مقدمات کی سماعت ہوگی۔ ہائی کورٹ ججز کی سرکاری گاڑیوں کے فیول الاؤنس میں 50% کمی۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں 70% سرکاری گاڑیاں بند رکھنے کا فیصلہ، ارکان قومی اسمبلی کی 2 ماہ کی تنخواہوں میں 25% کٹوتی ہوگی۔ گریڈ 20 اور اوپر کے افسران 2 دن کی تنخواہ قومی خزانے میں جمع کرائیں گے۔ پارلیمانی وفود کے بیرون ملک دوروں پر مکمل پابندی، قومی اسمبلی اور کمیٹیوں کے اجلاس غروب آفتاب سے پہلے شیڈول کیے جائیں گے۔ سیکریٹریٹ میں 80% عملہ گھر سے ورچوئل ڈیوٹی سر انجام دے گا۔ پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہونے کے بعد خیبر پختونخوا میں سفر مہنگا، ٹرانسپورٹرز نے کرائے بڑھا دیے، 4 سدہ نوشہرہ، خیبر اور محمد سمیت تمام روٹس پر نئے کرائے نافذ۔ پشاور میں منی بسوں اور ویگنوں کا کرایہ 3.5 روپے فی کلومیٹر مقرر۔ پاکستان میں عید الفطر 21 مارچ بروز ہفتہ کو ہونے کا امکان، سپاکو کے مطابق 19 مارچ کو شوال کا چاند نظر آنے کے امکانات کم ہیں۔ چاند کی حتمی رویت کا اعلان مرکزی رویت ہلال کمیٹی کرے گی۔ وادی نیلم کے پہاڑی علاقوں میں برف باری نے رنگ جما دیا، پہاڑ، درخت، سڑکیں برف سے ڈھک گئیں، سردی کی شدت بڑھ گئی۔ مری میں بارش اور ژالہ باری، کہوٹا اور کوٹلی ستیاں میں بھی بادل برسے۔ اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں ہلکی بارش، موسم خوشگوار، چکوال میں بھی بادل برسے۔ گلگت بلتستان کی وادی نلتر میں برفانی تودہ گر گیا، خوفناک مناظر سے رہائشی علاقوں میں خوف و ہراس۔ علاقہ مکینوں کے مطابق برفانی تودہ مسلسل بڑھتا رہا تو نلتر شاہراہ بند ہونے کا خدشہ۔ گلگت بلتستان میں مسلسل 2 دن سے بارش۔ کوہستان میں تیز بارشوں کے بعد لینڈ سلائیڈنگ، اپر کوہستان میں شہر کراکرم کئی مقامات پر بند۔ حکام کے مطابق چلاس کے علاقے مینار میں بھی لینڈ سلائیڈنگ سے شہر کراکرم بند ہو گئے۔